पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, एफसी बलूचिस्तान जिंदाबाद। यही हमारे अनसंग हीरोज हैं। रबात वो तारीखी इलाका है जहां 3 मुमालिक की सरहदें यकजा होती हैं। पाकिस्तान, ईरान और अफगानिस्तान की सरहदों को मिलाने वाला इलाका रबात फोर्ट की वजह से भी शोहरत का हामिल है, जिसे 1903 में अंग्रेज जनरल डायर ने मकामी मज़ाहमतकारों से बचने के लिए तामीर करवाया था। यह किला आजकल एफसी के ज़ेरे इस्तेमाल है, जो इस जगह से न सिर्फ अपनी सरहदों की हिफाजत का फरीज़ा सर अंजाम देते हैं, बल्कि इलाके में अमन व अमान कायम रखने के लिए इसे मरकजी दफ्तर के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। एफसी के जवान इंतहाई जमा मर्दी और बुलंद हौसलगी से वतन अजीज की सरहदों की हिफाजत के साथ साथ इन इलाकों में अमन व अमान कायम रखने के लिए रात दिन मसरूफ अमल रहते हैं। सख्त तरीन हालात, अमन व अमान की कशीदा सूरत हाल, घरों से तवील अरसा दूरी जैसे मसाइल से नबर्द आज़मा होना और नाकाफी सहूलियात के बावजूद ये अहलकारान तंदही से अपने फराइज सर अंजाम देकर हकीकी मुहब्बे वतन होने का सबूत देते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, एफसी बलूचिस्तान जिंदाबाद। यही हमारे अनसंग हीरोज हैं। अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, एफसी बलूचिस्तान जिंदाबाद। ये शाहराह, जिसे ताफ्तान रोड या लंदन रोड भी कहा जाता है, उस पर आगे जाकर ताफ्तान सिटी आता है। ताफ्तान एक तारीखी शहर होने के साथ साथ ईरान पाकिस्तान का कानूनी बॉर्डर होने के बायस खासी शोहरत रखता है। ये बॉर्डर ईरान पाकिस्तान के आपस में तिजारती और मुआशी, सफारती और सकाफती रवाबित को तक़वियत देने में अहम किरदार का हामिल है। कारोबारी अफराद, सयाह और मजहबी ज़ायरीन इस रास्ते के जरिए ईरान और इराक का सफर इख्तियार करते हैं। इन ज़ायरीन और सयाहों की हिफाजत और उनके सफर को पुरसुकून बनाने के लिए लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के अहलकारान हम वक्त मुस्तैद रहते हैं। इनकी अनथक मेहनत की बदौलत मुसाफिरान बिला खौफ व खतर इस शाहराह पर महव सफर रहते हैं। ताफ्तान से एक रोड सेंडक कस्बे की जानिब आता है। सेंडक लोहे, तांबे और सोने के वसी मादनी ज़खायर से मालामाल कस्बा है। उन्नीस सौ 64 से यहाँ माइनिंग का आगाज हुआ। 1991 में चाइना मीट्रियोलॉजिकल कॉरपोरेशन से बाकायदा मुआहिदा करके इसे ये काम सौंपा गया। कुछ वजूहात की बिना पर यह काम रोक दिया गया, जबकि सन 2001 में एमसीसी ने दोबारा 10 साल के लिए इस काम के लिए हुकूमत पाकिस्तान से मुआहिदा कर लिया। सेंडक से रोजाना की बुनियाद पर 62 टन तांबा, 160 टन चांदी और 110 ग्राम सोना निकाला जा रहा है। सेंडक और रेकोडेक मंसूबों पर काम करने वाले पाकिस्तानी और गैर मुल्की माहिरीन और कारकुनान की हिफाजत के लिए पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस और एफसी के एहलकारान ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं।
اس کے ساتھ ساتھ ان منصوبوں پر کام کرنے والے اہلکاران میں اکثریت مقامی لوگوں کی ہے جو ان منصوبوں سے معاشی اور معاشرتی طور پر فیض یاب ہو رہے ہیں۔ سینڈک سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر سینڈک جھیل کا نظارہ خوشگوار حیرت میں مبتلا کر دیتا ہے۔ کالے پہاڑوں کے بیچ فیروزی رنگ کے پانی کی جھیل رنگوں کی ہم آہنگی کو دیکھنے والوں کے لیے خوشکن تجربہ بنا دیتی ہے۔ یہاں سے آگے پاکستان کا وہ تاریخی مقام ہے جسے اینشین روٹ میں کلیدی مقام حاصل تھا۔ خاران بلوچستان کا ایک اور تاریخی شہر ہے جسے قلعوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ خاران کے فرمانرواں آزاد خان نوشیروانی نے جنگی حکمت عملی اور حفاظت کی غرض سے چھوٹے بڑے 9 قلعے تعمیر کروائے، جن میں مرکزی قلعے کو قلعہ خاران کے نام سے جانا جاتا ہے، جو شہر کے عین وسط میں ایرانی طرز پر مٹی سے بنایا گیا ایک شاندار قلعہ ہے۔ خاران تہذیبی، ثقافتی اور تاریخی حوالوں سے ایک منفرد علاقہ ہے۔ اس کی تاریخی حیثیت اس کی ثقافتی اہمیت کی آئینہ دار ہے۔ واشوق قدرتی نظاروں سے بھرپور جنوبی مغربی بلوچستان کا ایک تاریخی شہر ہے۔ یہ شہر کھجوروں کے بلند و بالا درختوں اور صحرائے واشق کے دل موہ لینے والے نظاروں کے باعث خاص شہرت رکھتا ہے۔ یہاں موجود واشوق شہر کو بسانے والے مالک دینار کا مزار اور ان کی قلعے کی باقیات اس دور کے طرز تعمیر کی عکاس ہیں۔ صحرائے واشوق ڈیزرٹ سفاری، پیرا گلائیڈنگ اور جیپ ریلیز کے لیے ایک شاندار قدرتی مقام ہے۔ بلوچستان کا عقیدت و احترام کا مرکز سمجھا جانے والا علاقہ پنجگور، یہاں مدفون 5 صحابیان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باعث پنجگور کہلاتا ہے۔ کھجوروں کے ہرے بھرے باغات اور سرسبز و شاداب تفریحی مقامات بھی پنجگور کو سیاحوں کے لیے نعمت خاص بناتے ہیں۔ عالمی سطح پر پاکستان کے مثبت تاثر اور پاکستان کے معاشی مستقبل کا ضامن سکندر اعظم کے دور سے آباد گوادر تاریخی شہر ہے۔ کئی صدیوں سے مختلف ثقافتوں کا گہوارہ رہنے والے اس ساحلی شہر کی قسمت آج بدل چکی ہے۔ گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی عالمی معیار کے مطابق آنے والے سالوں کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس شہر کی آباد کاری کے لیے پلاننگ کر رہی ہے۔ گوادر کی ساحلی پٹی دیدہ زیب نظاروں سے بھری پڑی ہے۔ چین اور پاکستان مل کر گوادر کو عالمی سیاحتی اور تجارتی مرکز بنانے کے لیے کئی سالوں سے محنت کر رہے ہیں۔
जनूबी बलूचिस्तान अपने तारीखी अहम हवालों, शानदार नज़ारों, मादनी दौलत के खजीनों, अपनी मुआशरत और सकाफत के हवाले से पाकिस्तान के शानदार माजी और मुस्तकबिल का एक अहम हवाला है। यहाँ के लोगों के रिवायती पहनावे, रिवायती खाने और कल्चरल सरगर्मियाँ सयाहों को इन इलाकों का गर्विदा बनाते हैं। इन इलाकों की खूबसूरती और कशिश को एक बार डिस्कवर करने की जरूरत है। इसके बाद जनूबी बलूचिस्तान के ये इलाके आपको अपना दीवाना बना लेंगे।